दोस्तों आपने देखा होगा कि बाज़ दफ़ा ऐसा होता है, बल्कि अक्सर ही हो जाता है कि हम किसी चीज़ या किसी काम के बारे में सोचने लगते हैं तो हमारी सोच कहीं से कहीं निकल जाती है। सोचना शुरू कोई और बात की होती है, लेकिन कुछ ही देर बाद हम कहीं और पहुंचे होते हैं, कोई और ही बात सोच रहे होते हैं। मसलन सुबह आपने स्कूल, कॉलेज या ऑफिस जाना है, कोई पेपर या ज़रूरी मीटिंग है और रात को मुसलसल बारिश हो रही है। अब आप फिक्रमंद हैं कि सुबह जाऊंगा कैसे, सड़कों पर कहीं पानी ना खड़ा हो, पानी खड़ा हुआ तो क्या करूंगा, फिर तो बड़ा मसला बन जाएगा। अब यहाँ पर आपकी सोच एक बार फिर तब्दील होती है। आप सोचते हैं कि एक तो हमारे मुल्क में बुनियादी मसाइल ही हल नहीं होते, ज़रा सी बारिश हो पानी खड़ा हो जाता है, गवर्नमेंट सही काम करने के लिए राज़ी ही नहीं है, सारे चोर डाकू ही इकट्ठे हुए पड़े हैं। अब यहाँ पर आपकी सोच दोबारा टर्न लेती है, दोबारा तब्दील होती है। आप सोचते हैं कि बाहर के मुल्कों में देखो कितना अच्छा इंतज़ाम होता है, वहाँ की सड़कें कितनी अच्छी होती हैं। पिछले साल मैं दुबई गया तो यार दुबई की क्या बात है, वहाँ की सड़कें, वहाँ के मॉल्स कितने अच्छे और ज़बरदस्त हैं। फिर आपको याद आता है वहाँ ये किया, वहाँ वो किया, कितना मज़ा आया, कमाल का सफ़र था यार। अब यहाँ आप नोट करें कि बात शुरू बारिश से हुई और आप पहुँच दुबई गए। हमारा दिमाग भी ऐसे ही काम करता है, ये हमेशा मसरूफ़ रहना चाहता है और रहता भी है, कुछ ना कुछ सोचता ही रहता है। तो आज हमने इसी का हल निकालना है कि हम अपने दिमाग को कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। अगर आप अपने दिमाग को कंट्रोल कर लेते हैं तो दुनिया की कोई ताकत आपको तरक्की करने से नहीं रोक सकती। सबसे पहले तो आप एक बात समझ लें कि दिमाग को कंट्रोल करने का मतलब है कि सोच को कंट्रोल करना, क्योंकि दिमाग का काम है सिर्फ और सिर्फ सोचना। सोच को कंट्रोल करना बहुत ही आसान है, यकीन माने आपकी सोच से भी ज़्यादा आसान है। सोच को अगर आप कंट्रोल करना चाहते हैं, कंट्रोल करने के लिए आपने सिर्फ एक काम करना है, सिर्फ और सिर्फ एक काम, और वो काम ये है आपने अपनी सोच और अपने दिमाग के बारे में निहायत मोहतात हो जाना है, इंतहाई कॉन्शियस हो जाना है। कहते हैं ना कि कैमरे की आंख आपको देख रही है, इसी तरह का कैमरा आपको अपने दिमाग के ऊपर भी लगाना है और उस कैमरा में देखते रहना है कि आपका दिमाग सोच क्या रहा है। यहाँ पर मैं आपको एक मिसाल देता हूँ। जब हम नमाज पढ़ रहे होते हैं तो हमारा फोकस, हमारा ध्यान सिर्फ नमाज की तरफ, अपने रब की तरफ होना चाहिए। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हम नमाज में कोई और बातें ही सोच रहे होते हैं, घर की कोई बात, दोस्तों की कोई बात, ऑफिस की कोई बात। बाज़ औक़ात तो ऐसा होता है कि हम सोचों में ऐसे मगन होते हैं कि पता ही नहीं चलता और इमाम साहब कहते हैं अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह, यानी कि नमाज ही ख़त्म हो जाती है और हमें पता भी नहीं चलता। अब मौजूदा वक़्त में हम नमाज पढ़ रहे होते हैं, लेकिन हमारा दिमाग रात को होने वाले मैच के बारे में या किसी और काम के बारे में सोच रहा होता है। दिमाग को कंट्रोल करने का मतलब ये है कि जो काम हम कर रहे हैं, जो काम हमारा जिस्म कर रहा है, तो हमारे दिमाग का फोकस भी उसी पर होना चाहिए। जिस चीज़ के बारे में हम सोचना चाहें, दिमाग वही बात सोचे। इसे कहते हैं दिमाग को कंट्रोल करना, इसे कहते हैं ओवर थिंकिंग को रोकना। अब हमने करना ये है कि जो कैमरा दिमाग के ऊपर लगाया था दिमाग में झांकने के लिए, उसमें देखते रहना है कि दिमाग क्या सोच रहा है। जो काम मौजूदा वक़्त में हम कर रहे हैं उसी पर फोकस कर रहा है या कहीं और पहुंचा हुआ है। अगर हम नमाज पढ़ रहे हैं तो क्या ध्यान नमाज की तरफ है या कोई और ही सोच दिमाग में आई हुई है। अगर कोई और सोच दिमाग में आई हुई है तो उसी वक्त उसे रोकना है, उसे कहना है स्टॉप, रुक जाओ, उस सोच को ख़त्म करना है और अपने दिमाग को कंट्रोल करके दोबारा नमाज की तरफ लाना है। दोस्तों याद रखो, आप अपनी सोच पर नज़र रख कर ही अपनी सोच को कंट्रोल कर सकते हैं। हमेशा जहन में रखें कि आप अपने दिमाग से, अपनी सोच से ज़्यादा ताकतवर हैं, ज़्यादा स्ट्रोंग हैं। इस बात को अच्छी तरह जान लें। अगर कोई आपसे ये कहता है कि आपका दिमाग आपसे ज़्यादा ताकतवर है तो वो बेवकूफ़ है, उसे पता ही नहीं कि आप कौन हो।
آپ کے اندر کتنی طاقت ہے۔ یہ بات اپنی جگہ پر درست ہے کہ آپ کا دماغ طاقتور ہے، لیکن آپ سے زیادہ ہرگز نہیں۔ ہم کمزور تب ہی پڑتے ہیں جب ہم اپنے دماغ کو اپنے آپ سے زیادہ طاقتور سمجھتے ہیں، جب ہم اپنے دماغ کو کھلا چھوڑ دیتے ہیں، اس پر نظر نہیں رکھتے۔ جس طرف ہماری سوچ ہمیں لے کر جاتی ہے ہم اسی طرف چلتے جاتے ہیں۔ اگر ہم اپنے دماغ کے بارے میں محتاط ہو جائیں، کانشیس ہو جائیں، اپنی سوچ پر نظر رکھنا شروع کر دیں، اپنی سوچ کو آبزرو کرنا شروع کر دیں، دماغ کو وقتاً فوقتاً چیک کرتے رہیں کہ دماغ کیا سوچتا ہے۔ یہ بھی دیکھیں کہ موجودہ وقت میں ہمارے لیے سب سے زیادہ اہم کیا ہے۔ جو موجودہ وقت میں ہمارے لیے اہم ہے، کیا ہمارا دماغ اسی کے بارے میں سوچتا ہے یا دماغ کچھ اور ہی بات سوچے جا رہا ہے، کسی اور ہی طرف بھاگ رہا ہے۔ اگر وہ کسی اور سوچوں میں گم ہے تو فوراً اسے کنٹرول کریں، اسے کہیں سٹاپ، رک جاؤ، اپنی سوچ کو روک لو، اپنے دماغ کو واپس اسی کام پر بلاؤ جو آپ کے لیے اہم ہے، جو آپ کے لیے امپورٹنٹ ہے۔ اسی طریقے سے آپ اپنے دماغ کو کنٹرول کر پائیں گے، دماغ جیسے پاورفل ویپن کا استعمال کر پائیں گے۔ اگر آپ اپنی سوچ، اپنے دماغ کے بارے میں کانشیس ہو گئے، آپ کی دماغ کو کنٹرول کرنے کی عادت پکی ہو گئی، تو اگلا مرحلہ اس سے بھی زیادہ اہم ہے، اس سے بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ اب آپ نے اپنے دماغ کے دروازے پر چوکیدار بن کر، محافظ بن کر بیٹھنا ہے، باڈی گارڈ بن کر بیٹھنا ہے۔ جو بھی سوچ آپ کے دماغ کے اندر جانا چاہتی ہے اسے ٹھونک بجا کر دیکھنا ہے کہ یہ سوچ میرے دماغ کے اندر جانے کے قابل ہے بھی یا نہیں، کیا یہ مجھے فائدہ دے گی یا نقصان دے گی۔ اگر کوئی منفی سوچ ہے تو اسے وہیں سے دماغ سے دور دھکیل دیں، اسے کہیں گیٹ آؤٹ فرام مائی مائنڈ، اور ایسی سوچ کو کہیں کہ کہیں اور جائے، یہاں اس کے لیے کوئی جگہ نہیں ہے۔ دوستو، ایک بات یاد رکھو، سوچ ایک ایسا بیج ہے، ایسا بیج جس سے پورا درخت بنتا ہے، اور پھر اس درخت پر ہمارے کردار، ہمارے اخلاق اور ہماری قسمت کے پھل لگتے ہیں۔ اگر بیج اچھا ہے تو اچھا پھل لگے گا، اور اگر بیج ہی ٹھیک نہیں تو پھر ہمیں کڑوے پھل ملیں گے، یا پھر وہ پھل کچے اور بد مزہ ہوں گے۔ جب آپ اپنی سوچ کے بارے میں کانشیس ہو جاتے ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ اپنی ذات، اپنی فیملی اور اپنی زندگی کے ساتھ مخلص ہیں، کیونکہ سوچ ہی وہ پہلی اینٹ ہے جس پر آپ کی زندگی کی عمارت کھڑی ہوتی ہے۔ دوستو، یاد رکھو، جو سوچ بھی آپ کے دماغ میں آتی ہے وہ آپ کو یا تو فائدہ پہنچاتی ہے یا نقصان۔ سوچ آپ کے دماغ میں کبھی بھی بیکار نہیں بیٹھے گی، یا تو آپ کو کامیاب بنا دے گی یا پھر آپ کی تباہی کا سبب بنے گی۔ اس لیے کبھی بھی کسی سوچ کو معمولی مت سمجھیں، اپنی سوچ کو اہمیت دیں، اپنی سوچ کا دھیان رکھیں، اپنی سوچ کو انڈر آبزرویشن رکھیں۔ دن میں ایک ٹائم ٹیبل بنا لیں کہ ہر 30 منٹ کے بعد، ہر گھنٹے کے بعد، ہر 1.5 گھنٹے کے بعد آپ نے اپنی سوچ کو چیک کرنا ہے، اپنی سوچ کو بار بار چیک کرنا ہے، اور منفی سوچ کو کبھی بھی اپنے دماغ میں جگہ نہیں دینی، اپنی جڑیں اسے مضبوط نہیں کرنے دینا، کیونکہ جس طرح کی سوچیں آپ سوچتے رہیں گے ایک دن ویسے ہی آپ بن جائیں گے۔ دوستو، اگر آپ سمجھتے ہو کہ یہ ویڈیو آپ کو آنے والی زندگی میں کوئی پازیٹیو، کوئی کریٹیو سوچ دے سکتی ہے تو ہماری اس ویڈیو کو لائک بھی کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کا فائدہ ہو سکے، اور ساتھ ہی مزہ کہانی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ فیوچر میں جتنے بھی موٹیویشنل ویڈیوز آئیں تمام کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔